अस्सलाम वालेकुम। घूम मुसाफिर घूम में मैं हूँ माहिर कमाल और आज हम बात करेंगे अर्तुगरल के बारे में। अर्तुगरल जो है अर्तुगरल ये टर्किश ज़बान में कहते हैं सोल्जर को या आदमी को, और जो तुगरल है वो कहा जाता है ओकाब को। यानी इसका मतलब ये हुआ ऐसा जमजू जो कि ओकाब की तरह हो। और अर्तुगरल की मुख्तसर से पहले मैं कहानी बताऊंगा, उसके बाद सबसे अहम चीज़ बतानी ज़रूरी है कि पाकिस्तान में इसकी वजह शोहरत क्यों हुई। 1300 ईस्वी का आखिरी वक्त था जब मंगोलों ने ईरान फारस के बाद उन्होंने ख्वाज़म की सल्तनत पर हमला किया और वहाँ पर उन्होंने ईंट से ईंट बजा दी। तो वहाँ से कुछ कबीले निकले और उन्होंने मुख्तलिफ एरियाज़ में जाना शुरू किया। तो उसके अंदर एक कबीला था जिसका नाम था काई कबीला। काई कबीले का उस वक्त सरदार था सुलेमान शाह। सुलेमान शाह जो था वो काई कबीले का सरदार था, और काई कबीला अपने आसपास के कबीलों में बहुत मशहूर था। उसकी वजह शोहरत ये थी कि वहाँ पर तमाम भी जो लोग वहाँ पर नौजवान थे या बूढ़े थे वो जंगजू थे, और वो ख्वाज़म की सल्तनत में बड़ी वजह शोहरत रखते थे। जब ये वहाँ से निकले, जब ये दरिया फ़रात क्रॉस कर रहे थे, तो दरिया फ़रात पर सुलेमान शाह का इंतकाल हो गया। सुलेमान के 4 बेटे थे। सुलेमान शाह का जो तीसरे नंबर पर बेटा था जिसका नाम अर्तुगरल था, वो बड़ा जंगजू था। उसके 2 भाई पीछे रह गए और उसने अपने 440 लोगों के साथ आगे अनातोलिया की तरफ सफ़र शुरू किया। जब वहाँ उन्होंने सफ़र शुरू किया तो उन्होंने रास्ते में देखा कि 2 फ़ौजें आपस में फाइट कर रही हैं। उसके अंदर एक फ़ौज कमज़ोर है और एक ताकतवर है। एक तातारी थे और दूसरी जो फ़ौज थी वहाँ पर सल्जोकी सल्तनत का जो बादशाह था उसकी फ़ौज थी। तो अर्तुगरुल ने अपने जो हमरा जो तमाम लोग थे उनसे कहा कि हम जो कमज़ोर लोग हैं हम इनकी मदद करेंगे। इन्होंने बिन पूछे उन लोगों की मदद की और ये वो जीत गए। कुछ ही देर में पासा पलट गया। और उसके बाद जब वहाँ के सुल्तान सलाउद्दीन को पता चला कि इस तरह से काई कबीले ने उनकी मदद की है, तो उसने एक एरिया दिया अर्तुगरुल को और कहा कि तुम यहाँ रहो, यहाँ से मंगोल और ततारी हमला करते हैं, तुम हमारी जो ये सल्तनत का जो एरिया है यहाँ से जहाँ से लोग इंटर होते हैं मंगोल और ततारी, उसकी तुम हिफाजत भी करो और हमारे पास रहो। अच्छा, ये जो काई कबीला था ये तकरीबन जो था मोस्टली जो लोग थे ये चरवाए थे, मगर इनके अंदर जो सबसे बड़ी बात थी ये अल्लाह पर बड़ा यकीन रखते थे। अर्तुगरुल का जो सबसे, अगर आप पीटीवी पर आप जो देख रहे हैं, अर्तुगरुल की जो लाइफ को चेंज किया वो इब्नुल अरबी थे, शेख तरीकत इब्नुल अरबी थे जिन्होंने अर्तुगरुल की लाइफ बदल दी। और कहते हैं कि किसी इंसान की ज़िंदगी में उस्ताद का होना बहुत ज़रूरी है। तो आप ये कह सकते हैं कि इब्नुल अरबी जो थे वो अर्तुगरुल के उस्ताद भी थे, पीर भी थे। बहुत से लोग आजकल कहते हैं कि तुम क्यों पीर के मुरीद हो। असल में पीर कुछ नहीं बताता, बस पीर आपको अंधेरे से निकाल के रोशनी की तरफ डाल देता है। और इस टाइम पीटीवी पर जिस तरह से आप देख रहे हैं कि अर्तुगरुल ने आते ही धूम मचा दी है। पहले ये होता था कि पीटीवी के जब भी कोई सीरियल आता था 10,000 या 15,000 व्यूज़ होते थे यूट्यूब पर। अब तकरीबन 4 मिलियन व्यूज़ आ रहे हैं 4-5 दिन के अंदर, और वो यूट्यूब पर ट्रेंडिंग कर रहा है। अब पीटीवी पर जैसे ही अर्तुगरुल चला है उसने इतनी धूम मचाई है कि बहुत से पाकिस्तान के टीवी चैनलों को बहुत तकलीफ होने पड़ गई, क्योंकि हमें पिछले 15 साल से सास बहू का सीरियल दिखाकर हमें यही कन्विंस किया जा रहा था कि लोग ये देखना चाहते हैं। मगर रमज़ान में पीटीवी के ऊपर जिस तरह से अर्तुगरुल ने अपना फेम हासिल किया वो इस बात की दलील है कि पाकिस्तान में अब भी अगर मन चलेगा सौदा, धूप, परछाइयाँ और इस तरह के जांगलूस जैसे अगर अब भी पीटीवी के ऊपर अच्छा कंटेंट चलेगा तो लोग देखेंगे। ये कहा जा रहा था कि सोशल मीडिया के दौर में अब लोग वो कंटेंट नहीं देखना चाहते, मगर 600 साल पुराने बने हुए एक छोटे कबीले की कहानी ने पूरे पाकिस्तान में धूम मचा रखी है। अच्छा, ये बता दूं कि अर्तुगरुल ने पाकिस्तान में नहीं बल्कि 65 ज़बानों में अर्तुगरुल जो है, क्योंकि ये ओरिजिनल ज़बान में जो बना वो टर्किश ज़बान था, उसके बाद इसे 65 ज़बानों में इसकी डबिंग की गई। उसके अंदर यूरोप भी मौजूद है, उसके अंदर अमेरिका की बहुत सारी स्टेट के अंदर इसे दिखाया गया। अच्छा, अब पॉइंट क्या हुआ? पॉइंट ये हुआ इसकी वजह शोहरत इस वजह से भी बढ़ गई कि मुख्तलिफ ममालिक ने अर्तुगरुल को बैन कर दिया। उनका कहना यह था कि अर्तुगरुल जो है वो सॉफ्ट एटम बम है वेस्ट के लिए, क्योंकि जिस तरह से इसमें दिखाया गया है कि जब भी आप अल्लाह की राह में निकलते हैं तो अल्लाह फिर आपकी मदद करता है, और जब अल्लाह की मदद हो तो फिर 414 हज़ारों पर भारी हो जाते हैं, और वही इसके अंदर दिखाया गया है। इसके साथ साथ जो इसकी खूबसूरत बात है
اس کے اندر کوئی فحاشی نہیں ہے، کوئی اس طرح کا نہیں ہے کہ آپ فیملی کے ساتھ بیٹھ کر نہیں دیکھ سکتے، بلکہ اس کے اندر کنوکشن ہے، اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ اگر آپ کا یقین اللہ پر ہو تو آپ کچھ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس وقت یوٹیوب پر اس کی بہت دھوم مچ چکی ہے۔ اچھا یہ بتا دوں کہ ایجپٹ میں اور سعودی عربیہ کے اندر بھی اس کو بین کر دیا گیا ہے، اور وہاں پر تو پراپر فتوے بھی لگائے گئے، جو اسے دیکھے گا وہ کافر ہو جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں جو تاریخ میں بتایا گیا، کیونکہ تاریخ بھی ہمیں کیا کہوں میں اب، ہمارے ساتھ بے ایمانی کے ساتھ ہمارے ساتھ پیش کی گئی، اس کے اندر یہی بتایا گیا کہ اگر کبھی اللہ کی راہ میں کوئی لڑا ہے تو وہ صرف عرب ہے، مگر ایسی بات نہیں ہے۔ ارطغرل نے بیس رکھی سلطنت عثمانیہ کی، مطلب سلطنت عثمانیہ کی بیس تو ایسے رکھی عثمان نے۔ عثمان جو تھا وہ ارطغرل کا سب سے چھوٹا بیٹا تھا۔ اب جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا اسے کچھ خواب بھی آئے، اس کے اندر اسے بشارت بھی دی گئی کہ جو تمہارا چھوٹا بیٹا ہوگا وہ جو تمہارا یہ مشن ہے اسے آگے لے کر جائے گا، اور عثمان نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت کی جو تاریخ ہے وہ اتنی ملتی نہیں ہے، مگر جو سکے ملے ہیں اس وقت کے، ان کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ عثمان بن ارطغرل بن سلیمان شاہ، تو وہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ارطغرل جو تھا وہ کمال ایک فائٹر تھا۔ اچھا اب سلطنت عثمانیہ جو ہے، سلطنت عثمانیہ کا 600 سال تک تاریخ کے اندر یہ واحد سلطنت ہے جو کہ 600 سال تک خلافت رہی ہے۔ اس سے پہلے کوئی اتنی بڑی خلافت نہیں رہی 600 سال تک۔ 1922 کے اندر سلطنت عثمانیہ کا اختتام ہوا، مگر ان 600 سال کے اندر تقریباً 37 اس وقت کے جو خلیفہ تھے، وہ جو اپنے آپ کو خلیفہ کہلاتے تھے، بادشاہ تھے، انہوں نے اس وقت سلطنت عثمانیہ پر کیا۔ اچھا یہ سلطنت عثمانیہ ایک اناتولیہ سے نکل کر 3 بر اعظموں تک پھیلا، 3 بر اعظموں تک پھیلا، اور ان کا مقصد جو تھا صرف یہی تھا کہ اللہ کے حق میں جو بھی آئے گا ہم اس کی سپورٹ کریں گے، اور جو کسی انسان کے لیے مصیبت کا وجہ بنے گا ہم اس سے لڑیں گے۔ اب اس ارطغرل کی وجہ شہرت یہ بھی ہے، کچھ اس کے اندر جادو ہے، مجھے لگتا ہے اس میں جادو کچھ ایسا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آتی ہے تو تمام بڑے ادب کے ساتھ اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہیں، جب بھی کوئی کام شروع کرتے ہیں تو بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ آج کے دور میں کسی بھی سیریل میں یہ نہیں دکھایا گیا، جب بھی جنگ پر جاتے ہیں تو پہلے نماز ادا کی جاتی ہے، تو آف کورس بہت سے لوگوں کو تکلیف ہوگی۔ میں نے 2 ہفتوں میں 18 گھنٹے روزانہ دیکھ کر میں نے نیٹ فلکس پر اس کو مکمل کیا تھا 2 مہینے پہلے، اور میں نے کہا تھا کہ اگر یہ پی ٹی وی پر آ گیا تو یہ پی ٹی وی کو بدل کر رکھ دے گا، اور اب وہی ہو رہا ہے۔ اب بہت سے چینلوں کو تکلیف ہو رہی ہے کہ یار اب ہم بھی ایسا کنٹینٹ پروڈیوس کریں، اور یہ میں بتا دوں کہ ہر دفعہ چھکا نہیں لگتا، اور اگر انہوں نے اس وقت 600 سال حکومت کی تھی تو اس وقت جس طرح سے پوری دنیا کے اندر ارطغرل جو ہے وہ اپنی 2014 سے یہ سوپ سیریل کی فارم میں بننا شروع ہوا، 2019 کے اندر اس کے 5 سیزن ختم ہوئے، جس کی اقساط ہے 500 اقساط پر یہ مشتمل ہے۔ اس کے بعد ابھی کورلس عثمان چل رہا ہے، جو کہ آگے عثمان کا جو بیٹا تھا۔ بس آپ کو بتانا مقصود یہ تھا کہ دشت و دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ تو آپ سے گزارش یہی ہے کہ اگر آپ کے اندر ایمان موجود ہے تو پھر یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ کا مشن کتنا بڑا ہے اور کتنی مشکلات آتی ہیں، اور ارطغرل جو ہے وہ اس کی سب سے بڑی مثال ہے کہ جب آپ کا مقصد میں اللہ شامل ہو جائے تو اللہ پھر آپ کی مدد کرتا ہے۔ تو بس میں نے کہا کہ آپ کے اوپر تھوڑا سا میں ارطغرل کے تھوڑا سا ریویو بھی دے دوں، تھوڑا سا بتا دوں، اپنا ایکسپیرینس بھی بتا دوں۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اس کرونا لاک ڈاؤن کے اندر اگر آپ یہ دیکھ لیتے ہیں تو آپ کی زندگی میں بہت جگہ یہ آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت رہے گا۔ تو گھوم مسافر گھوم میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ یہ شیئر کیا جائے اپنا ایکسپیرینس۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اگر ویڈیو پسند آ جائے تو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ میں تھا ماہر کمال، گھوم مسافر گھوم کے ساتھ۔ خدا حافظ۔